मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। लक़द कान फ़ी यूसुफ़ व इख़्वतिही आयातुल लिस्साइलीन। अल्लाह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या अल्लाह ने तमहीद बयान की इससे पहले रुकू में कि यूसुफ़ को ख्वाब आया, उन्होंने अपने वालिद से बताया, उनके वालिद ने कहा भाइयों को मत बताना, ऐसा ना हो शैतान उनको तुम्हारे ख़िलाफ़ वरगलाए। जानते थे यूसुफ़ याक़ूब अलैहिस्सलाम पहले से देख रहे थे कि भाई इनसे हसद करते हैं, तो इसलिए मना किया। अब कुरान पूरा वाक़या डिटेल से शुरू कर रहा है कि बेशक यूसुफ़ और उसके भाइयों के वाक़यात में बहुत सारी निशानियां हैं पूछने वालों के लिए, बहुत से इबरत की बातें आएंगी इसमें जिन्हें तुम्हें इबरत मिलेगी। इज़ क़ालू लियूसुफ़, वो वाक़यात करने के काबिल है जब वो भाई कहने लगे लयूसुफ़ व अख़ूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना, कि यूसुफ़ और उसका भाई जो है वो हमारे बाप को हमसे ज़्यादा महबूब है। व नहनु उसबतुन, जबकि हम तो एक मजबूत जमात भी हैं। याक़ूब अलैहिस्सलाम को जो ख़तरा था ना कि भाइयों में हसद है, इसलिए उन्होंने मना किया कि भाइयों को ख्वाब ना सुनाना। तो ख्वाब सुनाए बगैर ही वो पहले से उस हसद की बेस पे उल्टी उल्टी तदबीरें कर रहे थे। और तदबीरों की बेस क्या थी कि बाप को मोहब्बत यूसुफ से ज़्यादा है और उसके भाई से हमसे मोहब्बत कम है। उलमा ने यहाँ बयान किया है कि ऐन मुमकिन है कि याक़ूब अलैहिस्सलाम को जो बिन्यामीन से भी ज़्यादा मोहब्बत थी वो भी यूसुफ की वजह से हो, क्योंकि जब इंसान को किसी से बहुत मोहब्बत होती है तो उसके महबूब से भी मोहब्बत होती है। तो चूँकि ये दोनों एक ही माँ की औलाद थे तो इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम के भी मैलान, जो इंसान की नेचर है कि वो जब बाप एक और माँ भी एक ही हो तो उनमें ज़्यादा मजबूत रिश्ता होता है बनिस्बत इसके कि माएँ अलग अलग हों। जितना रिश्ता दूर होता चला जाएगा ज़ाहिर है मोहब्बत की बेस कमज़ोर होती चली जाएगी। तो इसी बेस पर बिन्यामीन से भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी यूसुफ अलैहिस्सलाम को, तो शायद यही वजह हो कि याक़ूब अलैहिस्सलाम बिन्यामीन से भी उसी तरह मोहब्बत कर रहे हों। इसी वजह से उन्होंने बिन्यामीन के खिलाफ साजिश नहीं की बल्कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिश की कि असल वजह यूसुफ है, इनको बाप की निगाहों से दूर कर दो ताकि अब्बा का चेहरा तुम्हारे लिए खाली हो जाए और वो तुमसे मोहब्बत शुरू कर दें। तो जो इल्मी नुकात हैं वो इंशाअल्लाह मैं आखिर में खुलासे के तौर पे आपके सामने पेश करूँगा। तो कहने लगे कि हम मजबूत जमात हैं, यानी आम तौर पर होता यही है ना कि जो बच्चे अब्बा को कमा के दे रहे हों या अब्बा समझते हों कि ये मेरे काम आएंगे, मजबूत लोग हैं, तो माँ बाप की रग़बत अक्सर उन्हीं की तरफ ज़्यादा होती है। तो कहने लगे कि यूसुफ और उसका भाई हमारे अब्बा को ज़्यादा महबूब है, हालांकि हम जमात हैं। इन्ना अबाना लफ़ी ग़लालिम मुबीन, हमारे अब्बा खुली गलती में पड़े हुए हैं। तो ये दलाइल जो तराशे जा रहे थे ना, असल में इनके पीछे दलाइल नहीं थे, असल में इनके पीछे थी हसद की आग, जेलिसी थी, जिसकी वजह से फिर जब इंसान हसद करता है ना तो दलाइल भी उसको मिल जाते हैं। अब करना क्या है भाई, उक़्तुलू यूसुफ, यूसुफ को कत्ल कर दो, अव इतरहूहु अर्ज़न, या किसी दूर दराज इलाके में यूसुफ को डाल के आ जाओ ताकि तुम्हारे अब्बा यूसुफ से मायूस हो जाएं। यख़्लु लकुम वजहु अबीकुम, तुम्हारे अब्बा का चेहरा तुम्हारे लिए खाली हो जाए। अब्बा की सारी तवज्जो जो यूसुफ की तरफ है, जब यूसुफ ही नहीं रहेगा तो अब्बा और तुम्हारे दरमियान कोई तीसरा हाइल नहीं होगा। रहा मसला कि चूँकि थे मोमिन, खौफ था कि भाई हम किसी अपने सगे भाई को कत्ल कर दें या कहीं दूर दराज इलाके में डाल के आ जाएं, ये तो बहुत बड़ा जुर्म है। चूँकि थे बहरहाल अहले ईमान, पैगम्बर की औलाद थी, तो क्या कहने लगे, वतकूनू मिन बादिही कौमन सालिहीन, कोई बात नहीं भाई, इस जुर्म के बाद फिर कौम सालेह बन जाना, नेक बन जाना, तौबा कर लेना, तौबा का दरवाज़ा तो क़यामत तक के लिए खुला हुआ है। क़ाल क़ाइलुम मिनहुम, इनमें से एक ने कहा जो ज़रा रहम दिल था, उसको ख्याल हुआ कि भाई हमारा भाई है, हमारा मकसद तो जुल्म करना नहीं है, हमारा मकसद तो ये कि अब्बा की तवज्जो ज़रा हमारी तरफ ज़्यादा हो जाए, तो इसके लिए हमें कत्ल करने की या दूर दराज इलाके में डालने की क्या ज़रूरत है। दूर दराज इलाके में डाल के आ गए, खुदा न ख्वास्ता कोई भेड़िया खा ले या भूख प्यास से मौत वाक़ई ना हो जाए, तो हमारा मकसद तो अपने आप से दूर करना है ना। हम ऐसी जगह डाल कर आएंगे जहाँ मुसाफिर उनको उठा के किसी इलाके में ले जाएँ। इसलिए उसने मशवरा दिया, ला तख्तुलू यूसुफ, यूसुफ को कत्ल मत करो, वअल्क़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब, दूर के किसी कुएं में डाल के आ जाओ। कुआं इसलिए कि जितने भी मुसाफिर उस ज़माने में भी गुजरा करते थे सारे कुओं को लाजमी तलाश करते थे, तो कोई ना कोई मुसाफिर आएगा और उठा के ले जाएगा इनको। यल्तक़ितहु बादु सय्यारा, मुसाफिरों की कोई जमात आएगी और इनको उठा के ले जाएगी।
ان کنتم فاعلین، اگر تم کچھ کرنا ہی چاہتے ہو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ والا جو بھائی ایسا تھا، یہ بھائی ایسا تھا جس کی خواہش تھی کہ یہ بھی نہ ہو، یعنی یہ ہم غلط کر رہے ہیں، ٹھیک ہے ہمیں حسد ہے، جیلسی ہے، اس کا کوئی اور حل تلاش کرو، اس کو ابا سے اتنا دور کر دینا یا اس پہ ظلم کرنا یا ابا پہ ظلم کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن اگر کچھ کرنا ہی ہے تو سب سے کم نقصان والی یہ صورت ہے، اس سے یوسف محفوظ بھی ہو جائے گا، ابا سے دور بھی ہو جائے گا، زندگی بھی ضائع نہیں ہوگی، ابا کچھ دن یاد کر کے بھول جائیں گے، تو یہ ہمارے لیے سب سے کم نقصان دہ والی چیز ہے۔ ان کنتم فاعلین، اگر تم نے کچھ کرنا ہی ہے تو یہ سب سے زیادہ سوٹیبل طریقہ ہے۔ سب نے اتفاق کیا ہاں بھئی یہ والا طریقہ بہترین ہے۔ قالوا یا ابانا، آ گئے ابا کے پاس، کہنے لگے اے ہمارے ابا، ما لک لا تأمنا علی یوسف، آپ کو کیا ہو گیا کہ آپ یوسف کے بارے میں ہم پہ اعتماد ہی نہیں کرتے؟ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے پہلے بھی کوشش 2-3 دفعہ کر چکے ہوں گے کہیں اس تفریح پہ لے جانے کی، دائیں بائیں۔ ابا کو ڈر ہوتا تھا کہ بھئی یہ تو ابا کو خوف نہیں تھا کہ یہ کسی بھیڑیے کو کھلا دیں گے، لیکن ابا کو یہ ہوتا تھا کہ بھئی ایسا نہ ہو یہ چھوٹے بھائی کا خیال نہ کریں۔ جیسے آج بھی ایسا ہوتا ہے نا کہ لاپرواہ بھائی ہوتے ہیں تو ماں باپ چھوٹے کو ان کے ساتھ بھیجتے نہیں ہیں کہ کہیں غفلت میں ایسا نہ ہو کہ بچے کو کوئی اغوا کر لے، تو یہ ڈر تھا یعقوب علیہ السلام کو۔ تو کہنے لگے آپ کو ہو کیا گیا کہ آپ ہم پر یوسف کے بارے میں اعتماد ہی نہیں کرتے؟ وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ، جبکہ ہم تو یوسف کے بہت زیادہ خیر خواہ ہیں، ہم سے زیادہ اس کا خیر خواہ کون ہو سکتا ہے؟ أَرْسِلْهُ مَعَنَا غَدًا، بس آپ کل اس کو ہمارے ساتھ بھیج دیں، یرتع، وہ جنگل میں ہمارے ساتھ کھائے گا پیے گا، وَيَلْعَبْ، کھیلے گا کودے گا، اور وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، حفاظت ہم کریں گے اس کی۔ تو یعقوب علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ انی لا یحزننی، مجھے غم ہے اس بات کا، ان تذهبوا به، کہ تم اس کو لے کر جاؤ گے، یہ بات مجھے رنجیدہ کرتی ہے، میں خوش نہیں ہوں اس بات سے۔ واخاف، اور میں ڈرتا ہوں، ان یاکلہ الذئب، کہ بھیڑیا نہ اس کو کھا لے۔ تم غفلت میں ہوگے، کوئی جانور آ کے کھا جائے گا تو اس سے بچے کو نقصان ہوگا۔ وانتم عنہ غافلون، تم غفلت میں ہوگے۔ قالوا لئن اکلہ الذئب، کہنے لگے اگر بھیڑیا اس کو کھا لے، ونحن عصبۃ، اور ہم ایک مضبوط جماعت ہیں، تو انا اذا لخاسرون، پھر تو یہ ہم بہت ہی خسارے میں ہیں۔ لیکن آیات سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ جب انسان کوئی تدبیر بری کرتا ہے نا تو الفاظ کا سلیکشن بڑی، یعنی اس کا انتخاب بڑا زبردست ہوتا ہے۔ مکر و فریب پر جب انسان آتا ہے نا تو وہ بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ کو ورغلانے کی کوشش کرتا ہے۔ میں اکثر بیانات میں کہتا ہوں نا، جب بھی کوئی روحانی علاج والا آتا ہے نا تو جتنی عقیدت وہ ظاہر کرتا ہے، میں نے کبھی نہیں دیکھا کسی اور کو ایسی عقیدت ظاہر کرتے ہوئے۔ تو میرے پاس جب بھی کوئی روحانی علاج والا آتا ہے وہ ایسا بچھا جا رہا ہوگا میرے اوپر، ایسا مر رہا ہوگا کہ جیسے اس سے زیادہ نیک دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں، میں اسی پہ سمجھ جاتا ہوں کہ یہ ڈرامے باز ہے۔ آج بھی ایک روحانی علاج والا آتے ہی مجھے کہتا ہے آئی لو یو مفتی صاحب، آئی لو یو، فلموں کے ڈائلاگ بولنا شروع کر دیے اس نے۔ تو یہ مکار لوگوں کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ میں سمجھ گیا کہ میں پہلے حیران ہوا کہ اتنی مٹھاس کیوں ہے، پھر میں نے جب اس سے تعارف پوچھا کہ آپ کرتے کیا، اس نے کہا روحانی علاج کرتا ہوں۔ آج ہی کی بات ہے، میں سمجھ گئی آئی لو یو یہ کیوں کہہ رہے اتنا زیادہ۔ تو یوسف علیہ السلام کے بھائی کا بھی یہی انداز تھا، یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم حفاظت کریں گے اور ہم بھیڑیا اس کو نہیں کھانے دیں گے، ہم اس کے قریب بیٹھے رہیں گے، بلکہ کیا اسٹائل ہے، کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہوتے ہوئے اگر اس کو بھیڑیا کھا لے، ہم اتنے پاورفل بھائی، تو یہ تو ہم برباد ہو گئے، پھر یہ تو ہمارے لیے بڑی خسارے کی بات ہے۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ابا کو انہوں نے اس طرح سے ورغلایا، حضرت یعقوب علیہ السلام ان کی باتوں میں آ گئے، حالانکہ جانتے تھے کہ یہ جیلسی کا شکار ہیں، لیکن جب انہوں نے اس طرح سے لفاظی کی ہے تو وہ بھی آ گئے ان کی باتوں میں کہ بھئی جب اتنی تاکید کے ساتھ کہہ رہے ہیں تو حفاظت کریں گے۔ فلما ذهبوا به، قرآن کہتا ہے جب یوسف کو لے کر گئے، واجمعوا، اور سب نے اتفاق کر لیا۔ شروع میں تو اختلاف چل رہا تھا، کوئی کہہ رہا تھا یہ کرو، کوئی کہہ رہا تھا یہ کرو، ہو سکتا ہے کوئی یہ بھی کہہ رہا ہو کہ کچھ بھی نہ کرو ان میں، لیکن بالآخر سب نے اتفاق کر لیا۔ ان یجعلوہ فی غیابۃ الجب، کہ دور کے کنویں میں ڈال دیں گے۔ اوحینا الیہ، ہم نے یوسف کو وحی کی۔ یہ وحی نبوت والی وحی نہیں ہے، کیونکہ وہ قرآن میں آگے آ رہا ہے کہ وہ بالغ ہونے کے بعد یوسف علیہ السلام کو نبوت ملی ہے۔ دیکھیں عام طور پر پیغمبروں کو نبوت 40 سال میں ملتی ہے، یہ لیکن